दोस्तों, हज इस्लामी इस्तिलाह में सऊदिया अरब के मुकद्दस शहर मक्का में अल्लाह के घर खाना काबा की ज़ियारत को कहा जाता है। ये इस्लाम के 5 सतूनों में से एक है। हज एक सालाना अमल है जिसमें दुनिया भर के तमाम मुसलमान आलमी भाईचारे और यकजहती का मुजाहिरा करते हुए अल्लाह के सामने सर तस्लीम खम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मोहम्मद अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल मायास क्लासिक। यूँ तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हज दरख्वास्तों की लास्ट डेट 12 दिसंबर 2023 थी, मगर कम दरख्वास्तों की बिना पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बहुत जल्द इस डेट की एक्सटेंशन का ऐलान कर देगी, क्योंकि सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक 90,000 के करीब आज़मीन हज के कोटे के अगेंस्ट सिर्फ 40,000 के लगभग दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। सो वो तमाम लोग जो इस मुकद्दस फरीजे के लिए दरख्वास्तें जमा करवाना चाहते हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो परेशान ना हो और न्यू डेट्स का वेट करें। हज स्कीम 2024 के तहत गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ओवरसीज पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए हज पॉलिसी 2024 में स्पॉन्सरशिप पॉलिसी भी मुतारिफ करवाई है, जिसके तहत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी बाज़ात खुद या अपने बिहाफ पर किसी को भी नॉमिनेट कर सकते हैं, जिसके लिए उन्हें किसी भी किस्म की बैलेटिंग प्रोसेस से गुजरना नहीं होगा। मजीद ये तमाम बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी अपनी हज दरख्वास्त भी जमा करवा सकते हैं, चाहे उन्होंने बाकायदा स्कीम के तहत पिछले 5 सालों में हज किया हो। इस स्कीम के तहत सरकारी हज कोटे में 25,000 नशिस्तें मुख्तस हैं बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए, जो पहले आइए और पहले पाइए की बुनियाद पर हैं। हज फीस और वाजिबात US डॉलर करेंसी में मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स एंड इंटरफेथ हार्मनी इस्लामाबाद के बैंक अकाउंट्स में स्विफ्ट मैसेज के थ्रू पे कर सकते हैं। इन तमाम अकाउंट्स की डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं, और ये स्क्रीनशॉट मैंने अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दिया है आप लोगों की आसानी के लिए। तमाम बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी इन अकाउंट्स को यूज करते हुए अपने वाजिबात और दीगर फीसेस अदा कर सकते हैं। ये अकाउंट्स डिटेल्स आपके साथ डिस्क्रिप्शन में भी शेयर की गई है। इसके अलावा हॉलैंड में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से स्पेशल रिक्वेस्ट है कि वो इस स्कीम के तहत हज के लिए अप्लाई करें। इसके अलावा आज़मीन हज को हज 2024 के लिए अपनी पेमेंट्स और दरख्वास्त के हवाले से कोई परेशानी हो तो वो मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स एंड इंटरफेथ हार्मनी इस्लामाबाद के दिए गए फोकल पर्सन से राबता भी कर सकते हैं, जिनकी डिटेल्स कुछ इस तरह है। नाम मिस्टर मोहम्मद उमर भट्ट, व्हाट्सएप नंबर 00923063332555, ऑफिशियल फ़ोन नंबर 009251920360, ईमेल एड्रेस medicalcellmora@gmail.com। मज़ीद डिटेल्स के लिए आप इस वेबसाइट पर भी विज़िट कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोगों की आसानी के लिए मौजूद है। हज दरख्वास्तें जमा करवाने वालों के लिए ज़रूरी और अमूमी हिदायत जानिए। नंबर 1, नादरा के जारी करदा शनाख्ती कार्ड और 16 दिसंबर 2024 तक वैलिड पाकिस्तानी पासपोर्ट के हामिल मुसलमान दरख्वास्तों के अहल हैं। पासपोर्ट दरख्वास्त का टोकन भी काबिल कबूल होगा। नंबर 2, पैकेज का इंतखाब और कवाइफ के इंदराज के लिए मिनिस्ट्री की वेबसाइट या नॉमिनेटेड बैंक से राबता कर सकते हैं। ताहम हज दरख्वास्त बशमूल हज फीस किसी भी नामजद बैंक में जमा करवाई जा सकती है। नंबर 3, एक ग्रुप के तमाम अफराद का यकसा हज पैकेज मुंतखब करना लाजमी है। सऊदी अरब में क़याम के दौरान पैकेज में किसी भी किस्म की तब्दीली काबिल कबूल नहीं होगी। नंबर 4, 2017 से 2023 के दौरान हज करने वाले अफराद दरख्वास्त देने के अहल नहीं हैं, सिवाय उन तमाम मर्द आज़मीन हज के जो इस अरसे के दौरान हज न करने वाली ख़वातीन के साथ बतौर महरम दरख्वास्त देना चाहते हैं। ताहम स्पॉन्सरशिप स्कीम इस पाबंदी से मुस्तस्ना है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सिफारिशात के मुताबिक ख़वातीन अपने शरई महरम शौहर, वालिद, भाई, बेटा, दादा, नाना, ससुर, चाचा, मामू, भतीजा, भांजा, पोता, नवासा और दामाद के बिना हज अदा कर सकती हैं। इसके लिए
حلف نامہ ضروری ہے جس کے مطابق انہیں والدین یا شوہر کی اجازت حاصل ہو، وہ کسی قابل اعتماد خواتین گروپ میں شامل ہو یا سفر کے دوران انہیں فساد یا جھگڑے کا اندیشہ نہ ہو۔ نمبر 6، 80 سال سے زائد عمر کے عازمین حج کے لیے اٹینڈنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ نمبر 7، اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے پہلے آئیے اور پہلے پائیے کے اصول پر 25,000 نشستیں مختص ہیں۔ اس کے علاوہ باقی تمام نشستیں ریگولر حج اسکیم کے لیے مخصوص ہیں، جن کا فیصلہ قرآن اندازی کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ نمبر 8، اسپانسرشپ حج اسکیم میں بیرون ملک سے پاکستانی بینکوں میں منسٹری کے USD اکاؤنٹس میں رقم کے ہمراہ اپلیکیشن کا نام، ID کارڈ اور کانٹیکٹ نمبر جیسی معلومات بھجوانا لازمی ہے۔ نمبر 9، حج پر روانگی فٹنس سرٹیفکیٹ سے مشروط ہے۔ سمندر پار پاکستانیوں کا بیرون ملک سے بنوایا گیا میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ جمع کروانا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ وہ سادہ سے پیج پر انڈرٹیکنگ دے سکتے ہیں کہ وہ صحت مند ہیں اور پاکستان آمد کے بعد اور حج روانگی سے پہلے پاکستان سے میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ بنوا کر بینک میں جمع کروانا ضروری ہے۔ نمبر 10، عازمین حج کے بائیو میٹرک اور پاسپورٹ جمع کروانے کے لیے دیگر انسٹرکشنز کے ساتھ آپ بینک سے حج فارم وصول کر سکتے ہیں، جبکہ حج فارم سائن کرنے سے پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ شرائط و ضوابط لازمی پڑھ لیں۔ دوستو اب چلتے ہیں حج پیکج کی رقم اور دیگر بنیادی اور آپشنل سہولیات کی ڈیٹیلز کی طرف۔ سب سے پہلے میں بات کروں گا بنیادی سہولیات کی۔ بنیادی سہولیات میں کون کون سی سہولتیں شامل ہیں جانیے۔ نمبر 1 پر حج کی تربیت، نمبر 2 ویکسینیشن، نمبر 3 سعودی عرب میں میڈیکل فیسلٹیز، نمبر 4 ریٹرن بیک ٹکٹ، نمبر 5 مکہ اور مدینہ میں شیئرنگ رہائش، نمبر 6 کمپلیٹ ٹرانسپورٹیشن پیکج، نمبر 7 مشاعر میں مکتب ڈی کی سہولیات، نمبر 8 فوڈ کھانا، نمبر 9 5 لیٹر زمزم اور نمبر 10 پر تکافل فنڈ جیسی بنیادی سہولیات شامل ہیں۔ بات کرتے ہیں لانگ اور شارٹ حج پیکج کی، جس میں چارٹ کے اکارڈنگ آپ دیکھ سکیں گے کہ ریگولر اور اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت ساؤتھ ریجن جس میں کراچی، کوئٹہ اور سکر شامل ہیں، نارتھ ریجن جس میں دیگر تمام شہر شامل ہیں، وہ کیا پیکج اویل کر سکتے ہیں، کس رقم کے اگینسٹ اور کتنے دن کے لیے، دیکھتے ہیں اس سلائیڈ میں۔ بات کرتے ہیں سب سے پہلے لانگ حج پیکج، جو کہ 38 سے 42 دن کی مدت کا ہے، 8 دن کا قیام مدینے میں ہوگا۔ ریگولر حج اسکیم کے تحت جنوبی ریجن کا خرچہ ہے 10,65,000، شمالی ریجن 10,75,000۔ اسپانسرشپ حج اسکیم جو کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے ہے، جنوبی ریجن $3,765، شمالی ریجن $3,800۔ شارٹ حج پیکج کی بات کریں جو کہ 20 سے 25 دن کی مدت پر مشتمل ہے اور مدینے کا قیام 3 سے 5 دن کا ہے۔ ریگولر حج اسکیم کے تحت جنوبی ریجن کا ایکسپینس ہوگا $11,40,000، جبکہ شمالی ریجن میں $11,50,000 کی ادائیگی کرنا ہوگی۔ شارٹ حج پیکج کی بات کریں اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت جو کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے ہے، جنوبی ریجن کا خرچہ ہے $4,015، جبکہ شمالی ریجن کا خرچہ ہے $4,050۔ اس کے علاوہ میں آپ کو آپشنل فیسلٹیز کی ڈیٹیلز بھی شیئر کرتا ہوں، جس میں آپ اضافی رقم ادا کر کے قربانی، پرائیویٹ ریزیڈنس، منح اور عرفات میں مکتب سی کیٹیگری جیسی سہولیات شامل ہیں، ان کو اویل کر سکتے ہیں۔ ان کی ڈیٹیلز شیئر کرتا ہوں اور یہ آپ کو ریمائنڈ کرا دوں کہ یہ تمام آپشنل فیسلٹیز ہیں، یہ اس حج پیکج میں شامل نہیں ہے، یہ آپ کو اضافی رقم دے کر سہولیات دی جائیں گی۔ بات کرتے ہیں قربانی، ریگولر اسکیم کے تحت 60,000 ادائیگی کی جائے گی، جبکہ اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت $215 ادا کرنے ہوں گے۔ رہائش کی کیٹیگری کی بات کریں، ڈبل بیڈ یا ٹرپل بیڈ، روم کی اویلیبلٹی پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ڈبل بیڈ ریگولر حج اسکیم کے تحت 1,80,000 کی ادائیگی کرنی ہوگی، جبکہ $635 کی ادائیگی اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت کرنا پڑے گی۔ اسی طرح ٹرپل بیڈ کے لیے 60,000 ریگولر
रेगुलर स्कीम के तहत अदा करने होंगे, जबकि $215 स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत अदा करने होंगे। इसके अलावा लॉन्ग पैकेज में 3 से 5 दिन क़याम की रियायत भी दी जाएगी अगर आप ये ऑप्शनल फैसिलिटीज अवेल करते हैं, जिसमें रेगुलर हज स्कीम के तहत 35,000 का डिस्काउंट दिया जाएगा, जबकि स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत $120 का डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा मिना अरफात में मकतब सी कैटेगरी जैसी सहूलियात जो सिर्फ स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के लिए हैं और अवेलेबिलिटी पर भी डिपेंड करता है, इसके लिए आपको $300 की अदायगी करनी होगी। इसके अलावा रेगुलर और स्पॉन्सरशिप स्कीम के लिए आप इन बैंक से भी राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा मजीद मालूमात के लिए आप इन नंबर्स पर भी राब्ता कर सकते हैं। सो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो देखकर किसी को भी कोई असिस्टेंस मिली हो तो वो मुझे अपनी दुआओं में लाजमी याद रखे। इसके साथ साथ मैं आपको ये बात भी बताता चलूं कि इस वीडियो के बनाने के दौरान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हज दरखास्तों की डेट में एक्सटेंशन का भी ऐलान कर दिया है। थैंक्स टू बीइंग वॉच दिस वीडियो। मिलते हैं एक नई वीडियो में।